नवाज शरीफ साहब ने जो आज खिताब किया लंदन से वो भी बड़ा दिलचस्प है। उन्होंने भी ये कहा है कि भाई ये सारे सुओ मोटो जो उनकी जात से मुतालिक जो इंकशाफात किए गए हैं उस पर भी लिए जाएं, यानी कि पहले सारे मामलात को ठीक किया जाए, उसके बाद इलेक्शन की बात हो। मेरा ख्याल था कि नवाज शरीफ साहब कहेंगे जी बहुत हो गया, बस इलेक्शन में हम अनाउंस करने जा रहे। नहीं, उन्होंने नहीं कहा। उन्होंने कहा भी ठहरे, ये जो मरीम नवाज साहिबा बात करती हैं तराजू के पलड़े बराबर वाली, बिल्कुल वही पोजीशन उन्होंने ली। सो 8 अक्टूबर के बाद भी इंतखाबात होते दिखाई दे नहीं रहे। काज़मी साहब, हो रहे हैं इलेक्शन वक्त पे? देखें, आइन और कानून अगर इस मुल्क में रहना है फिर तो इलेक्शंस होने पड़ेंगे। जिस तरह आज मरियम औरंगजेब साहिबा ने भी फरमाया कि इलेक्शन से, आपने कहा कि नवाज शरीफ साहब का मूड नहीं लगता, मरियम औरंगजेब साहिबा ने तो कौम को बताया कि इमरान खान भाग रहा है इलेक्शन से। अगर इमरान खान इलेक्शन से भाग रहा है तो आप तो पकड़े उन्हें, फिर कल ही इलेक्शंस करवा दें। इशू ये है कि जिस किस्म का ये बयानियां बनाने की कोशिश कर रहे हैं लोग, यहाँ पे बात क्या कर रहे हैं हमारी, लोग बात कर रहे हैं आइन की हकमियत की, कानून की हकमियत की, शख्सी आजादियों की, वोट के राइट की। ये इनका आगे से जवाब क्या है? हम मुफ्त आटा दे रहे हैं, हम मुफ्त लैपटॉप बांट रहे हैं। ये अवामी शऊर की तौहीन इस तरह करते हैं कि कोई भी चीज, कोई आर्ग्यूमेंट ही अपना इल्मी बुनियाद के ऊपर दे दें, कोई बयानियां ही बनाने की कोशिश कर दें। इन्होंने तो कोई तकल्लुफ भी नहीं छोड़ा। तो मेरे ख्याल में इनका इरादा तो पूरा है कि हमने इलेक्शंस नहीं करवाने। और इस वक्त जो अदालत में केस है वो खुदा ना खास्ता किसी सियासी जमात के खिलाफ नहीं है। वो तो अवाम के वोट के राइट के हवाले से है, उस तरफ ये आते नहीं है। बाकी सारी बातें देखिए, इसमें खबर साहब ये अग्रीमेंट है कि जी इलेक्शन के 90 दिन में होने या नहीं होने, ये बात तो उस पर होनी है। लेकिन जब एक ट्रांसपेरेंसी का भी तकाजा है कि ऐसे बड़े आईनी मामलात के ऊपर आप वाइडर कंसेंसस बिल्ड करें, जैसे सूरी साहब की जब आई थी रूलिंग, उस पर भी मेरे ख्याल था कि एक फुल कोर्ट बनना चाहिए। आज के दिन भी एक फुल कोर्ट क्यों नहीं बनना चाहिए है? जब इतना ज्यादा खिला रहा है, आप कंसेंसस बिल्ड करें, लेट हिस्ट्री डिसाइड कि कौन इलेक्शन उस वक्त कराने के हक में था और कौन टेक्निकलिटीज के पीछे छुप रहा था। ये हिस्ट्री को जज करने देना। देखिए, who is me and who are you or who is anybody else to demand this thing कि जी ये इस मामले के ऊपर फुल कोर्ट बनना चाहिए, ये इस मामले के ऊपर 2 मेंबर, 3 मेंबर, 4 मेंबर, 5 मेंबर बेंच बनना चाहिए। हर इदारे के अंदर एक उसका एक सरबराह होता है। स्पीकर नेशनल असेंबली है, 342 का एक हाउस है। कुछ मामलात के अंदर स्पीकर के पास कुल्ली इख्तियारात हैं कि वो अपने वो इख्तियारात इस्तेमाल कर सकते हैं। आप रेफरेंस भिजवा सकते हैं किसी बंदे के खिलाफ, कमेटीज का डिसीजन है, इस तरह के चंद एक इख्तियारात हैं। उसके ऊपर कोई चेक स्पीकर के ऊपर नहीं है। स्पीकर किसी भी मेंबर को जो हाउस से बाहर निकाल के फेंक सकते हैं, किसी के ऊपर कोई इस तरह के कदम लगा सकते हैं। इसी तरह प्राइम मिनिस्टर है, काबीना का वो हेड है, कैप्टन है, लेकिन जब तक प्राइम मिनिस्टर ऑफ द डे किसी ऑर्डर के ऊपर उसके सिग्नेचर्स नहीं होते, वो ऑर्डर इंप्लीमेंट नहीं होता, इंक्लूडिंग द एक्सटेंशन अपॉइंटमेंट ऑफ द आर्मी चीफ और बाकी सर्विसेज चीफ। इसी तरह किसी भी जो हुकूमती महकमा है उसका एक सेक्रेटरी होता है, उसको प्रिंसिपल अकाउंटिंग ऑफिसर बोलते हैं। तो जितने सारे फैसले उस डिपार्टमेंट के अंदर होते हैं तो उसकी जवाबदेही के लिए एक शख्स है जिसके पास तमाम इंतजामाती जो इख्तियारात हैं उसके पास मौजूद है। इसी तरह जो एक जो है सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस है, उसके पास ये इख्तियारात उसके रूल्स के अंदर हैं, रूल्स के अंदर मौजूद हैं, जिनको वो इस्तेमाल करता है कि जी इसमें ये होना चाहिए, ये होना चाहिए, ये होना चाहिए। मामला रेगुलेशन का नहीं है। आपकी बात बिल्कुल ठीक है कि देखें, इवॉल्व करती हैं चीजें। और अगर सुप्रीम कोर्ट के जो रूल्स हैं, उसके जो रूल्स ऑफ बिजनेस है, जिस तरह उसको रेगुलेट होना है, तो उसका एक तरीकाकार है। ये जो एक खास टाइम स्पेसिफिक आपने अमेंडमेंट कर दी विद इन जिफी, नो टाइम आपने कर दिया, बदनीयती पे थी वो, तो आपने प्रोसेस को भी वायलेट किया। बाकी वो सारी ये जो आर्गुमेंट है ना, बिल्कुल ये सब्जेक्टिव हो जाता है कि जी बना लें फुल कोर्ट। मसला ये है कि कल को किसी भी इशू के ऊपर कोई पॉलिटिकल पार्टी खड़ी हो जाएगी जिसके ऊपर तो मुझे फुल कोर्ट चाहिए। लेकिन ये थोड़ा सा यूनिक मामला है और मैं बताती हूँ क्यों काज़मी साहब, क्योंकि जब हुकूमत वर्सेस जब अदलिया का कभी मामला, पहली दफा थोड़ी हुआ है, मतलब हमेशा जब गिलानी साहब के वही वो खड़े होकर हमने नहीं खत लिखना, जुडिशरी ने कहा जी आपको वजीर आजम नहीं है, तो वो चले गए थे। प्रॉब्लम है कि यहां पर जो आपके अपने इदारे के अंदर जो आपके साथ लोग हैं, उनका भी बीच में जो मामला है, उनकी भी राय इसमें यही है कि जी इस मामले में और कंसेंसस की जरूरत है, वो बेंच से अलहदा हो गए। सो जब हुकूमत वर्सेस अदलिया है वो तो बड़ा क्लियर है जी कि आपको अदालत की बात माने, लेकिन जब जो बीच में ये एक नई लेयर है, डजंट इट मेक इट अ डिफरेंट केस? जी ऑफ कोर्स, इसलिए कि जब आप अदालत के अंदर से ही 2, 3, 4 जज साहिबान की इस किस्म की आवाजें आ रही होंगी और लगेगा कि वाज़े तौर पे एक तफरीक है, तो ये आर्ग्यूमेंट फिर जोर पकड़ता है कि जी फुल कोर्ट बेंच बना दिया जाए। अब ये एक अलग बहस है कि जनाब बाकी सारे जो इदारे हैं वो अपनी पावर कितनी शेयर करते हैं,
جس طرح ابھی اسپیکر صاحب کا ذکر ہوا یا چیئرمین سینٹ کا ذکر ہو یا کسی اور ادارے کا، تو وہاں پہ کیوں ضروری ہے کہ جناب آپ نے صرف جمہوریت کو سپریم کورٹ میں ہی نافذ کرنی ہے؟ اسپیکر صاحب جو ہے وہ پی ٹی آئی کے ایم این ایز کو واپس نہیں آنے دے رہے، ان کے استعفے قبول نہیں کر رہے، وہاں پہ تو کوئی آپ کو جمہوریت نظر نہیں آتی. لیکن یہاں پہ دیکھیں یہ اگین جس طرح میں نے پہلے بھی عرض کی کہ کیس کسی سیاسی جماعت کے خلاف تو ہے نہیں ہے، یہ عوام کے رائٹ کا ووٹ ہے. پتا چلے عوام کو کہ جناب کون ہے جو کانسٹیٹیوشن کے ساتھ کھڑا ہے، اس کی اس حوالے سے کیا سوچ ہے، عوام کے ووٹ کے حوالے سے اس کی کیا سوچ ہے، تاکہ ایک دفعہ یہ ساری چیز کھل کے واضح ہو جائے اور تاریخ کا حصہ بن جائے. یہی تو سپن ہے نا کہ انہوں نے اس کیس کو کہ کیا 90 دن میں الیکشن ہونے یا نہیں، انہوں نے اس کو کنورٹ کر دیا ہے پی ڈی ایم ورسز پی ٹی آئی کیس. ہاں یہ دیکھیں اس میں پی ٹی ایم کا تو کوئی تعلق ہی نہیں. یہ تو سیاسی کیس بن گیا نا، یہ تو ایک بڑا انتظامی نوعیت کا کیس تھا کہ بھئی الیکشن ہونے یا نہیں. دیکھیں یہ جو آرگومنٹ ہے نا، آپ نے بات کی کہ جی ججز کی طرف سے کوئی اختلاف رائے ہوگا، یہ کوئی اس طرح کوئی یونیک سا نہیں ہے. دیکھیں ہمارے سامنے جو فنکشننگ ڈیموکریسیز ہیں امریکہ کے اندر ہے، ایک سٹنگ پریزیڈنٹ ہے وہ اپوائنٹ کرتا ہے، وہاں پہ آپ کو کلیئر کٹ ڈیوائڈ ہے کہ جی یہ ریپبلکنز ہیں، یہ ڈیموکریٹس ہیں. ججز کے اختلافات بھی آتے ہیں سامنے، ایک دوسرے کے اوپر تنقید بھی کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ایز لانگ ایز آپ ایک سرٹن پیرامیٹر کے اندر آپریٹ کر رہے ہوتے ہیں، دیر از نتھنگ رانگ. میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ ابھی آپ نے جمعہ 8 دن پی ڈی ایم نے اعتراض کر دیا جی 2 ممبر جو 2 ججز ہیں اس بینچ کا حصہ نہ بنے، جسٹس مظاہر علی نقوی اور جسٹس اعجاز الحسن صاحب، وہ ریکیوز کر گئے. یہ آپ نے اتنی بری مثال سیٹ کر دی، کل کو ایک اور بینچ بنے گا اس کے اوپر پی ٹی آئی اعتراض کر دے گی جی اس میں جو یہ ججز ہیں وہ اٹھیں، تو پھر کیا کس طرح آپ آگے معاملہ چلائیں گے؟ مسئلہ یہ ہے لیٹ دا جوڈیشری، لیٹ دا سپریم کورٹ آف پاکستان وہ ڈیسائیڈ کریں، آپس میں کریں، وہ ججز ایک دوسرے کے اوپر اختلاف کریں، ایک دوسرے کی ججمنٹ کے اوپر جس طرح اختلافی نوٹ آ رہے ہیں، مجھے تو اس میں کوئی برائی نظر نہیں آ رہی. یہ تو ڈفرنس آف اوپینین ایگزیکٹلی. اب معاملہ یہ ہے کہ جب اس کے اندر آپ جمپ ان کریں گے، پولیٹیکل پارٹیز کریں گے، اوہ بلے بلے بلے، یہ جو 2 ججز ہیں نا جلسے میں کھڑے ہو کے، میں یہ کہوں گا ایز اے پولیٹیکل پارٹی یہ تو بہت اچھے ہیں، دے آر ویری گڈ ججز. یہ جو 2 شکلیں دیکھ رہی ہیں نا آپ یہ جلسے کے اندر، یہ جو لوگ ہیں یہ بہت برے ججز ہیں، ان کی آپ نے بات بالکل نہیں ماننی، یہ جو فیصلے کریں گے بالکل غلط ہوں گے. معاملہ تب خراب ہوتا ہے. تو پرابلم یہاں پہ ہمارے ملک کے اندر سب سے بڑا مسئلہ ہی پہلے دن سے یہ رہا ہے کہ جو میرا کام ہے وہ میں نہیں کروں گا، میں آپ کے کام میں جا کے نا جو اپنی ٹانگ اڑاؤں گا. شروع دن سے یہی پرابلم ہے. جب تک ہمارے ادارے اپنے آئین اپنے قانون کے مطابق جو ان کے اختیارات ہیں ادارے کے اندر ہے، ادارے کے اندر سپریم کورٹ کے ججز کو لڑنے دے، اختلاف کرنے دے، ایونچولی دے ول کم آؤٹ ود سرٹن کنسنسس. یہ نہیں لیکن جب باہر سے میں عمران خان یا میں نواز شریف یا میں بلاول بھٹو زرداری ایک جتھا لے کے جا کے اٹیک کر دوں گا نا اس کے اوپر، پرابلم ہوتی ہے تب، مسائل ہوتے ہیں تب. لیکن اب کیا وے فارورڈ ہے کہ یہ 3 بینچ جو ججز کا بینچ ہے اس پہ تو آج انہوں نے کہہ دیا جو بھی فیصلہ ہوگا ہم امپلیمنٹ نہیں کریں گے. جب یہ فیصلہ آیا تھا اوریجنلی تب بھی میرا یہ خیال تھا کہ اس کو امپلیمنٹ کرانے میں موجودہ بینچ کو مشکلات ہوں گی اور ویسا ہی ہوا. حکومت کہتے ہم نہیں مانتے، دین واٹس دا وے فارورڈ؟ کمال کر دیا. سوری یہ تو پھر ختم کر دیں، پھر تو آئین ختم ہو گیا. مجھے بتائیں کہ اس وقت ملک میں اور آئین کے تحت چل کیا رہا ہے؟ میں تو اسی پلے بک سے بات کر رہی ہوں نا. لیٹ دا سپریم کورٹ ڈیسائیڈ سم تھنگ، ڈیسیژن آنے دیں منڈے کو. اگر سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ فل کورٹ بننا چاہیے بنا دے، لیکن اگر 3 ممبر انہوں نے کہہ دیا نہیں بنے وہ تو اگر فیصلہ آئے گا تو اس دن ہم دیکھیں گے کہ کس میں اتنی ہمت ہے کہ وہ اس سپریم کورٹ کا چیلنج کر رہے ہیں، اس کو چیلنج ایکسپٹ ہی نہ کر جس موڈ میں وہ کہیں گے چیلنج ایکسپٹڈ. ہاں جی دیکھیں ویسے تو بات بالکل اصولی طور پہ یہ ٹھیک ہے کہ جو بھی سپریم کورٹ کا فیصلہ آئے گا اس کے اوپر عمل درآمد ہونا چاہیے، لیکن فیصلہ تو سپریم کورٹ نے پہلے بھی بالکل واضح دیا تھا، اس کے اوپر کس قسم کی توجیہات پیش کی گئی. اور پھر دیکھیں جو سپریم کورٹ کے اندر بھی کنڈکٹ ہوتا ہے، تمام معزز جج صاحبان قابل احترام ہیں، آئین اور قانون کے مطابق کام کر رہے ہیں، لیکن جس طرح ایک جج صاحب آج الگ ہوئے وہ گزشتہ روز ہی الگ ہو جاتے. اس کے علاوہ کوئی جج صاحب لیٹر لکھتے ہیں تو وہ پہلے مجھے اور آپ کو پہنچ جاتا ہے، میڈیا میں وہ پہلے آ جاتا ہے، چیف جسٹس صاحب کے پاس بعد میں پہنچتا ہے. تو بہت سارے مسائل اندر ہیں اور باہر سے جس قسم کا پریشر ڈالا جا رہا ہے وہ مزید ہوا دینے کی کوشش ہے. جس طرح آج محترم چیف جسٹس صاحب نے بھی فرمایا کہ اس قسم کی پریس کانفرنسز کی گئی، اس قسم کی باتیں کی گئی کہ جلتی کے اوپر تیل ڈالا گیا. تو میرے خیال میں اگر اختلافات وہاں پہ ہیں یا نہیں ہے، باہر سے ان کو ہوا دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور بنیادی مقصد کیا ہے یہ قوم کبھی نہ بھولے، بنیادی مقصد یہ ہے کہ آج بلاول صاحب اور مریم صاحب کی جو جمہوریت ہے وہ الیکشن سے خوف زدہ ہے.